बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद रमज़ान देसी डेरा यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी अल्लाह ताला के फजल करम से बाखरियत होंगे और अल्लाह ताला की ढेरों रहमतें और बरकतें समेटने में मशगूल होंगे। कल मेरे एक भाई ने कमेंट किया है कि आपने कभी वैक्सीनेशन के बारे में नहीं बताया है, तो उसके बारे में थोड़ी हमारी रहनुमाई कर दें। तो ज़रूरी समझा कि बाकी भी दोस्त हैं, उनको भी ये चीज़ मैं बता दूं। उसका जवाब मुख्तसर तो यही है कि हम जो चरवाई लोग हैं, हम वैक्सीनेशन का इतना तजर्बा नहीं रखते हैं, वैक्सीनेशन ना करवाते हैं। वैसे ये चीज़ भी मैं आपको पहले वाज़ेह कर दूं, कोई दोस्त ये ना समझे, वैक्सीनेशन की जो अफदियत जो है उससे इनकार नहीं है। ठीक है, उसका फ़ायदा है, इसीलिए हो रही है और ये एक जदीद समझें तरीका इलाज है, इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। हम जो चरवाई लोग हैं, हम शुरू से जो है ना अभी तक को किसी किस्म की कोई वैक्सीनेशन नहीं करवाई है बकरियों की, इसलिए इतना एक्सपीरियंस नहीं रखते हैं। तो आपको इस चैनल पर कभी भी ऐसा कंटेंट नहीं मिलेगा जो मैंने खुद रिसर्च उस पर ना किया हो या खुद उस पर जो है ना तजर्बा ना किया हो। तो इस तरह का कंटेंट मैं जो आप कभी अपलोड नहीं करता हूँ। जब बंदे को खुद तजर्बा ना हो तो वो मिस गाइडलाइन हो जाती है। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि वही चीज़ मैं आपको बताऊँ या आपके साथ शेयर करूँ कि जिसके बारे में मैं खुद जानता हूँ। तो हम लोग वैक्सीनेशन नहीं करते हैं, अलबत्ता वैक्सीनेशन के मुतबादिल हम जो देसी तरीका कार अख्तियार करते हैं वो मैं आपके साथ शेयर किए देता हूँ। तो जो दोस्त इस तरीका इलाज को अपनाना चाहें तो वो बड़े इजी तरीके से अपना भी सकते हैं, आसान भी है, सस्ता तरीका है और घर की चीज़ों से ये देसी नुस्खा तैयार हो जाता है, जो कि हम जब सर्दियाँ निकल रही होती हैं तकरीबन मार्च के महीने में पिलाते हैं। तो इसमें जो अज्जा शामिल होते हैं और इसका तैयार करने का तरीक़ाकार वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। तो जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि सिर्फ डिवर्मिंग हम जो है ना साल में एक दफ़ा कराते हैं, ये बरसात शुरू होने से पहले। उसके बाद ये जो मार्च में हम नुस्खा देसी नुस्खा इसको देते हैं, इसमें जो अज्जा शामिल होते हैं वो नोट कर लें। उसमें लस्सी होती है, वो लस्सी और तेल या बाकी जो चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ इनकी मिकदार आप अपने जानवरों के हिसाब से रख लें। तो लेकिन इतना मैं आपको बता देता हूँ कि अगर 10 लीटर आपने लस्सी डालनी है तो 10 लीटर में 1 लीटर आपने तेल तारा मीरा डालना है। तो तारा मीरा तेल जो है वो पका कर डालना है। उसको किसी कढ़ाई में रख कर हल्की आंच पे थोड़ा सा आटे का इतना सा पेड़ा ले लें, वो उसके अंदर डाल दें और वो पकता रहे। जब वो पेड़ा बिल्कुल लाल सुर्ख हो जाता है तो उस वक्त उसको उतार के ठंडा कर लें और वो आटा बाहर निकाल दें। वो तेल आपका जो है ना वो उसकी जितनी कड़वाहट वगैरह होगी वो आटा अपने अंदर जज़ब कर लेगा। बाकी वो तेल अभी आप उस लस्सी में डाल सकते हैं। तो अज्जा उसके यही हैं कि 10 लीटर अगर आपने लस्सी डाली है तो उसमें 1 लीटर तेल तारा मीरा डालेंगे। उसके बाद एक जंगली अनार होता है जिसका अनारदाना भी बनता है। एक तो आम अनार होता है जो खाने वाला होता है, वो तो मीठा होता है, लेकिन ये जंगली अनार जो होता है ये खट्टा होता है। ये हमारे पहाड़ी इलाकों में तो आम पाया जाता है, जंगलों में भी इसके दरख्त आम होते हैं। तो बाकी अगर जिन इलाकों में नहीं होता है या शहर के मेरे दोस्त भाई हैं उनको पंसारी की दुकान से आसानी से मिल सकता है, लेकिन उधर से आपको खुश्क मिलेगा। लेकिन हम जो डालते हैं वो ताज़ा जो है ना वो अनार होते हैं, उसे दरख्त से उतार कर उसको हल्का सा कूट कर उसके अंदर डालते हैं। उसके अलावा ये 3 आइटम हो गए हैं। चौथा जो है ना वो हम अजवाइन डालते हैं, उसमें सौंफ डालते हैं और उसके बाद सफ़ेद ज़ीरा और काला ज़ीरा। ये मेरा ख्याल है 6-7 जो है ना वो आइटम है, ये उस लस्सी के अंदर डाल देते हैं। और बर्तन जो होता है वो मिट्टी का बड़ा बर्तन होता है, जैसे कोई चाटी वगैरह हो, तो उसके अंदर डाल के ये सारी चीज़ें मिक्स करके कोई कीड़ा मकोड़ा या छिपकली वगैरह उसके अंदर ना पड़े, इसलिए उसका ऊपर से अच्छी तरह ढाँप के उसको रख देते हैं। ये तकरीबन हम 2 से 3 महीने तक ये पड़ा रहता है। लस्सी के अंदर ये चीज़ें डाल के रख देते हैं। मार्च के महीने में, क्योंकि ये हमने चीज़ें जब डालनी होती हैं तकरीबन दिसंबर में ये चीज़ें हम डाल के उस बर्तन में रख देते हैं।
اور جب مارچ کا مہینہ جو ہی شروع ہوتا ہے، موسم بہار کا موسم شروع ہوتا ہے، اس وقت اپنے جانوروں کو یہ پلا دیتے ہیں۔ اس کے پلانے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ فی جانور جو ہے نا وہ ایک نلی جو چھوٹی بوتل ہوتی ہے وہ لے لیں، اس میں ڈال کے پلا دیں، لیکن یہ ہے کہ آپ نے ہر 3 دن کے بعد اس کو پلانا ہے۔ وہ جتنا آپ نے اپنے جانوروں کے حساب سے ڈالا ہوا ہے وہ تقریباً کم از کم 3 خوراکیں بن جائیں آپ کی، ہر 3 دن کے بعد جو ہے نا ایک خوراک اس کو پلا دیں، تو اس بکری کو یہ ہوگا کہ ایک تو اس کے جلد پر، اس کے بالوں پر اتنی چمک آئے گی، اس کے بعد وہ چرائی کرے گی، بالکل اپنا دل کھول کر وہ چرائی کرے گی، اور اس کے بعد اور جو فائدہ ہوگا کہ جو اس کے اندر کھانسی وغیرہ ہوتی ہے یا اندر کے جو پیٹ کے کیڑے وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ پھر سب سے بڑی بات کہ اس بکری کی کبھی بھی جو ہے نا وہ تھنوں یا جو اوانا ہوتا ہے اس کی بیماری اس کو نہیں لگتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بے شمار اس چیز کے فوائد ہیں، جو میں گنتی کرنا چاہوں تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ جلد کی جتنی بیماریاں ہیں یہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو یہ طریقہ کار ہم اختیار کرتے ہیں مارچ کے مہینے میں، کیونکہ اس وقت پھر سبزہ اگنا شروع ہو جاتا ہے، موسم بہار ہوتا ہے، نیلے جو ہے نا وہ پٹھے عام ہو جاتے ہیں، وہ پھر دل کھول کر چرائی کرتی ہیں اور صحیح ان کی طاقت بنتی ہے اور موٹے ہوتے ہیں، فربا ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا طریقہ کار میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا، لیکن یہ ویکسین کا متبادل ہے، ویکسین ہم نہیں کرواتے ہیں، یہ چیزیں جو ہے نا وہ دیسی نسخہ جات کرتے ہیں۔ باقی جو ہے نا اگر کوئی خدا نخواستہ بکری بعد میں ساتھ کوئی بیمار ہو جاتی ہے، وہ ساتھ ساتھ جو ہے نا دیسی طریقہ علاج جو ہے نا وہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، میرے چینل پر کافی ویڈیو لگی ہوئی ہیں۔ اس میرے دوست نے یہی کہا تھا کہ آپ اگر ویکسینیشن نہیں کرتے ہیں، دیسی جو طریقہ علاج کرتے ہیں وہ بتا دیں، تو میں نے سمجھا کہ چلو میں ویڈیو کی صورت میں بتا دیتا ہوں، باقی دوست بھی سن لیں گے۔ اور یہ جو جنگلی انار میں نے بتایا ہے اس کو ہلکا تھا کوٹ کر آپ نے اس کے اندر ڈالنا ہوتا ہے، باقی جو ہے نا چیزیں تھوڑی تھوڑی جو ہے مقدار میں آپ نے اپنے جانوروں کے حساب سے اس میں ڈال دیں۔ چیزیں میں نے نوٹ کروا دی ہیں، یہ طریقہ علاج جو ہے نا لازمی آزمائیں، اور جو دوست جو ہے نا ویکسینیشن کروا سکتے ہیں یا کرواتے ہیں پہلے وہ اپنا جاری رکھیں، ان کو جو ہے نا میں یہ نہیں کہوں گا، کیونکہ ویکسینیشن کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا اس کے فائدے کم ہوں گے یا زیادہ ہوں گے اس چیز کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن یہ ہمارا صدیوں سے یہ طریقہ علاج، یہ دیسی نسخہ چلا آ رہا ہے، تو ہم نے ابھی تک وہ شروع رکھا ہوا ہے، اسی کو جاری رکھا ہوا ہے۔ تو اس لیے میں ویکسینیشن کے متعلق اس لیے جو ہے نا وہ اس چینل پر میں نے کوئی کنٹینٹ نہیں بنایا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اتنا میں نالج نہیں رکھتا ہوں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ جن دوستوں بہنوں بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔